अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। MGT 111 की लेक्चर सीरीज़ का आज हमारा 17वां लेक्चर है, जिसमें हम डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी जो है, जिसको हमने पिछले लेक्चर में भी थोड़ा डिस्कस किया था, इसको हम थोड़ा डिटेल से पढ़ेंगे कि डेलीगेट किस तरीके से की जाती है, इसके क्या प्रिंसिपल्स हैं और किस तरीके से इफेक्टिवली डेलीगेट किया जा सकता है। सबसे पहली चीज़ क्या है कि किस तरीके से डेलीगेट की जाती है, क्या क्या। तो सबसे पहला जो इसके प्रोसेस में पहला स्टेप है वो है कि डिटरमिन करो वो रिजल्ट्स, वो एक्सपेक्टेशन फ्राम अ पोजीशन। यानी कि आपने एक पोजीशन जब दूसरे बंदे को दे रहे हो, तो आपको सबसे पहले ये बताना चाहिए उसको कि मैं आपसे क्या एक्सपेक्ट करता हूँ कि अगर ये पोजीशन मैंने आपको दी तो मुझे क्या चाहिए, ठीक है। दूसरा कि उस पोजीशन के साथ कुछ टास्क असाइन करके दो सामने वाले को कि हाँ मैं ये पोजीशन आपको दे रहा हूँ, उसके साथ ये टास्क है, आपने ये डिसीजन लेना है और ये सारा आपका काम है। उसके बाद डेलीगेट अथॉरिटी टू अकम्प्लिश द टास्क। आप जब अथॉरिटी डेलीगेट कर रहे हो तो उसको ये बोलो ये टास्क आपको कंप्लीट करना है, ये टास्क मैंने असाइन कर दिया आपको, ये कंप्लीट होना चाहिए। और चौथा प्रोसेस क्या है कि मतलब जो पर्सन आपने होल्ड ऑन किया है रिस्पॉन्सिबल उस टास्क को कंप्लीट करने के लिए, वो रिस्पॉन्सिबल हो, उस वो जवाबदेह होगा आपको। मतलब अगर वो काम उससे होगा नहीं होगा तो उसके लिए वो आपको जवाबदेह होगा, उसके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए इस चीज़ की कि हाँ मैंने ये फाइनली कंप्लीट करना है ये काम, ठीक है। तो अब जो आर्ट ऑफ डेलीगेशन है ये इफेक्टिव हो हर जगह हर बंदा कर सके ये ज़रूरी नहीं है, क्योंकि कुछ मैनेजर्स जो है वो अनविलिंग होते हैं, कुछ काबिल ही नहीं होते कि वो मतलब जो अप्लाई कर सकें जो डेलीगेशन के असूल हैं। तो यहाँ पे हम कुछ असूल पढ़ते हैं डेलीगेशन के। सबसे पहले है रिसेप्टिवनेस, यानी कि जो मैनेजर करना चाह रहा है डेलीगेशन, उसका रिसेप्टिवनेस होना बहुत ज़रूरी है, यानी कि उसका इतना विलिंग होना ज़रूरी है कि वो अपने सबऑर्डिनेट को चांस दे सके कि वो डिसीजन करे उसके लिए, यानी उस पर वो इतना ट्रस्ट करता हो कि हाँ अगर इसने मेरी जगह डिसीजन लिया फलां तो वो अच्छा ही डिसीजन लेगा, यानी वो इतना विलिंग होना चाहिए। दूसरी है कि विलिंगनेस टू लेट गो, कि एक मैनेजर जो है वो उसमें इतनी विलिंगनेस, इतनी काबिलियत होनी चाहिए कि वो दूसरे को डिसीजन लेने दे और एक मैनेजर जो लोअर लेवल पे उसको ऊपर आते हुए देख सके, यानी कि सामने वाले को आज़ाद छोड़ दो। अगर आपने उसको एक पोजीशन दी है तो फिर उसे छोड़ो, उसे डिसीजन लेने दो, देखने दो कि वो किस हद तक डिसीजन ले सकता है और उसका क्या इफेक्ट होगा, ठीक है। उसके बाद अगली चीज़ है कि विलिंगनेस टू लेट अदर्स मेक मिस्टेक्स, यानी कि जब आपने मैनेजर्स को एक बंदे को एक दिया है क्या कहते हैं एक अथॉरिटी दी है, एक काम दिया है, तो सामने वाले को बिल्कुल बेकार ना समझो, ठीक है। अगर वो छोटी मोटी मिस्टेक्स कर रहा है, ठीक है, तो उसको थोड़ा सा मतलब जो मतलब उसको उस वक्त ब्लेम ना करना शुरू कर दो, हाँ तुमने ऐसा कर तुमने वैसा कर दिया, नहीं, छोटी मोटी मिस्टेक्स उसको करने दो। इससे क्या होगा कि उसका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और वो उसकी डेवलपमेंट होगी, ठीक है। उसको इन्वेस्टमेंट समझो उसकी डेवलपमेंट में। तो थोड़ा इस चीज़ का भी विलिंग होना ज़रूरी है जब आप सब अपने सबॉर्डिनेट को दे रहे हो। तो चौथी चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वही है कि ट्रस्ट होना चाहिए सबॉर्डिनेट पे। फ़ायदा नहीं है अगर आप ट्रस्ट नहीं कर सकते, ट्रस्ट करो उस पर कि वो डिसीजन कर सकता है, तभी तो आप उसको डेलीगेट कर रहे हो। अब कुछ है कि वीक डेलीगेशन को ओवरकम करने के लिए गाइडलाइंस हैं। सबसे पहले ये है कि डिफाइन करो अपनी असाइनमेंट, जो जब डेलीगेट कर रहे हो आप अथॉरिटी, तो उस हिसाब से आप या उसको जो काम असाइन कर रहे हो उसको अच्छे से डिफाइन करो, सामने वाले को पता हो कि ये गोल है मैंने अचीव करना है और ये पॉसिबल है मेरे लिए अचीव करना, ठीक है। दूसरी बात है कि सेलेक्ट करो सूटेबल पर्सन सूटेबल जॉब के लिए, यानी ऐसा ना हो कि काम ऐसा हो कि बहुत क्रिटिकल हो और आप उसके लिए बंदा ऐसा चूज़ कर रहे हो जो आपको पता कि नहीं कर सकता, नहीं, सूटेबल होना चाहिए वो काम के लिए। तीसरी चीज़ है कि कम्युनिकेशन लाइंस को ओपन रखो, कि ऐसा ना हो कि आप सबऑर्डिनेट को काम दे के और खुद बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ और वो बंदा आप तक पहुंच भी ना सके, नहीं। आपने काम आपने अथॉरिटी डेलीगेट की है, लेकिन आप सामने सामने वाले को ये कहो कि हाँ आपको किसी किस्म की भी हेल्प की ज़रूरत हो, कोई गाइडलाइन ज़रूरत हो, आप मुझसे पूछ सकते हैं किसी भी किस्म की, यानी कि सामने वाले को ऐसा माहौल दो कि वो आपके साथ इजीली कम्युनिकेट कर सके, ठीक है। अगली चीज़ है कि प्रॉपर कंट्रोल ज़रूर है जो आप स्टैंडर्ड वर्क के ऊपर इस्टेब्लिश करो, कि यानी आप उसके काम को सुपरवाइज कर रहे हो, अथॉरिटी आपने ज़रूर दी है लेकिन कंट्रोल आपका ज़रूर होना चाहिए, यानी कि उसको रिस्पॉन्सिबल बनाओ उस चीज़ के लिए कि जो नताइज होंगे उसके रिस्पॉन्सिबल तुम होगे, ठीक है। उसके बाद अगर डेलीगेशन अच्छी थी, यानी कि आपने जो काम उसको दिया, उसने जो अथॉरिटी उसको दी उसके साथ जो आपने उसको काम असाइन किया उसने अच्छा किया है तो उसको रिवार्ड करो, ठीक है। तो एक मतलब इससे क्या होगा कि वो उस बंदे का जो है वो इनकरेज होगी वो चीज़ और जो है वो आपके डेलीगेशन जो है वो काम करेगी अच्छे से। उसके बाद है कि होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए डेलीगेशन, उसके लिए मुख्तलिफ सिचुएशंस होती हैं जो ये डिसीजन लेने में इफेक्ट करती हैं। कुछ फैक्टर्स होते हैं जैसे कि कॉस्ट ऑफ डिसीजन है, अगर डिसीजन ऐसा है जो छोटा मोटा है और उसमें अगर मतलब नुकसान हो भी जाए तो आप बर्दाश्त कर सकते हो तो आप डेलीगेट कर सकते हो अथॉरिटी, लेकिन कुछ डिसीजन ऐसे होते हैं जिनकी कॉस्ट बहुत बड़ी होती है और इवन के वो अथॉरिटी लेने वाला भी जो है वो हिचकिचाएगा और देने वाला भी हिचकिचाएगा। जैसा कि अगर आपने अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए कोई छोटा मोटा इक्विपमेंट लाना है तो आप ये अथॉरिटी डेलीगेट कर सकते हो किसी को, क्योंकि आप अपनी मर्ज़ी से ले आना। लेकिन अब एक एयरप्लेन है और उसने जो है वो उसकी कंपनी ने पूरा एक जो है एरोप्लेन एयरलाइन कंपनी और उसने एरोप्लेन खरीदना है, तो डेफिनेटली वो एक जो है सीनियर ऑर्गेनाइजेशन उससे सीनियर जो उसके से होंगे वही ये फैसला लेंगे, वो कभी भी डेलीगेट नहीं करेंगे ऐसी अथॉरिटी, क्योंकि ये बहुत बड़ा लेवल है।
ٹھیک ہے. تو فرسٹ اور سیکنڈ لیول کے لوگ موسٹلی ایسا فیصلہ کریں گے. تو چھوٹا موٹا ہوتا تو وہ نیچے ڈیلیگیٹ کر سکتے ہیں، یعنی کہ جو کاسٹ ہے ڈیسیجن کی وہ بھی افیکٹ کرتی ہے. اس کے بعد ہے ڈیزائر آف یونیفارمٹی آف پالیسی. یہ جو چیز ہوتی ہے یونیفارم رہیں چیزیں، کہ ہمیشہ ایک طریقے سے چلیں، پالیسی ایک بنی ہوئی ہو. تو یہ چیز بھی کبھی کبھی جو ہے وہ سینٹرلائزیشن کو جو ہے وہ کرتی ہے، پروموٹ کرتی ہے کہ ڈی سینٹرلائزیشن نہیں ہونی چاہیے. پھر دوسرا بندہ آئے گا تو وہ اپنی حساب سے کام کرے گا. اچھا ایک بندہ کر رہا ہے وہی ہمیشہ کرے، اسی کی پالیسی پہ کام ہو. تیسری ہے کہ سائز اینڈ کریکٹر آف آرگنائزیشن. اگر آرگنائزیشن بہت بڑی ہے اور ڈیسیجن آپ کو پتا ہے کہ بڑے لیول پہ لینا پڑے گا، ڈفرنٹ لیول پہ ہائرارکی موجود ہے اور ڈیسیجن میکنگ سلو ہے، تو اس سچویشن میں آپ کو ڈیلیگیشن کو پریفر کیا جاتا ہے. اگر چھوٹی ہے، آپ کو پتا ہے کہ پورے آرگنائزیشن کو آپ ایزیلی کنٹرول کر سکتے ہو، تو پھر جو ہے سینٹرلائزیشن کو جو ہے وہ پریفر کیا جاتا ہے. اس کے بعد ہے ہسٹری اینڈ کلچر آف انٹرپرائز، کہ آپ کے آرگنائزیشن کا کلچر کیسا رہا ہے، اس کا ماحول کیسا ہے، کہ پہلے وہ ڈی سینٹرلائزیشن میں ایسا ڈیسیجن کر سکتی ہے یا سینٹرلائزیشن میں، یعنی پہلے یہ ڈیٹرمن کرنا، اس حساب سے پھر سینٹرلائزیشن ہوگی یا ڈی سینٹرلائزیشن یہ ڈیسائڈ کرنا. پھر اگلی بات ہے مینجمنٹ فلاسفی، یعنی کہ جو ٹاپ مینجمنٹ ہے آپ کی، جس نے یہ آرگنائزیشن بنائی ہے، اس کی فلاسفی کیا ہے، اس نے یہ کس بیس پہ یہ آرگنائزیشن بنائی ہے. ٹھیک ہے. اس فلاسفی، اس کے اس نظریے کے حساب سے دیکھا جائے گا کہ ڈیلیگیشن ہونی چاہیے یا جو ہے وہ سینٹرلائزیشن ہونی چاہیے. اگلی چیز ہے کہ ڈیزائر آف انڈیپینڈنس. ہر بندہ چاہتا ہے کہ مطلب وہ اس کو انڈیپینڈنٹلی وہ کام کرے. ٹھیک ہے. ہر بندے کی یہ ضرورت ہوتی ہے. تو اس کے حساب سے جو ہے وہ اگر آپ کے بہت بڑا ایریا ہے جس کو ضروری ہے آپ کے لیے کہ اس کو کنٹرول کرنا ہے، ظاہر سی بات ہے جب بہت بڑی کمیونیکیشن ہوگی تو فرسٹریشن ہوگی. تو اس سچویشن میں کیا کرنا چاہیے، تھوڑی ڈیلیگیٹ کر دو تاکہ سب کو کنٹرول کرنا آسان ہو. اگلی بات ہے کہ اویلیبلٹی آف مینیجرز. مطلب بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ آپ کرنا چاہتے ہو ڈیلیگیشن، لیکن آپ کو مینیجرز ہی ایسے نہیں ملتے کہ آپ جن کو ڈیلیگیٹ کر سکتے ہو. اس سچویشن میں آپ کو سینٹرلائز رکھنا پڑتا ہے ڈیسیجن میکنگ کو. اگلی چیز ہے کنٹرول ٹیکنیکس. افیکٹو ڈیلیگیشن وہی ہے کہ مینیجر کے اندر گڈ ٹیکنیکس ہوں کنٹرول کرنے کی سسٹم. ٹھیک ہے. اگر مینیجر سسٹم کو اچھے سے کنٹرول کر سکتا ہے تو آپ افیکٹو ڈیلیگیشن کر سکتے ہو، ادروائز نہیں. یعنی آپ ڈیلیگیٹ تو کر دو لیکن آپ سامنے والے کو کنٹرول نہ کر سکو، تو وہ آپ کے کنٹرول سے باہر چیزیں چلی جائیں تو پھر فائدہ نہیں ہے ان چیزوں کا. اگلا کنسیپٹ ہے کوآرڈینیشن کا. کوآرڈینیشن کا مطلب ہوتا ہے کہ جو مختلف ڈپارٹمنٹس ہیں آپ کے آرگنائزیشن کے اندر، ان کی ایکٹیویٹیز کو آپس میں انٹیگریٹ کرنا تاکہ آرگنائزیشن کا گول جو ہے وہ افیکٹولی اور ایفیشینٹلی اچیو ہو سکے. کیونکہ اگر لوگوں کے درمیان کوآرڈینیشن نہیں ہوگی تو آرگنائزیشن کے وہ سارے اپنے ڈپارٹمنٹ کے انٹرسٹ کے ساتھ جو ہے وہ کام کرنا شروع کر دیں گے اور آرگنائزیشن کہیں پیچھے رہ جائے گی. ٹھیک ہے. اس لیے ان کی جو ہے وہ ایکٹیویٹیز ان کا انٹیگریٹ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. تو ایک کوآرڈینیشن جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے ڈویژن آف ورک کے لحاظ سے. اگر آپ اسپیشلائزیشن اور ڈویژن آف ورک پہ غور کریں، ان دونوں میں سے کوئی یا تو اسپیشلائزیشن ہوگی یا ڈویژن آف ورک ہوگی. ٹھیک ہے. تو اس حساب سے جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے کوآرڈینیشن. ٹھیک ہے. اب کوآرڈینیشن کے لیے یہاں پہ جو ہے وہ 4 چیزیں بیان کی گئی ہیں. سب سے پہلے ہے کہ آن پرسیپشن آن آرگنائزیشنل گولس، کہ ہر انسان کی اپنا پرسیپشن ہوتا ہے، ایک اپنی رائے ہوتی ہے آرگنائزیشنل گولس کے حساب سے. ٹھیک ہے. کچھ لوگوں کے لیے جو ہے وہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کے لیے اپنا مفاد امپورٹنٹ ہوتا ہے. دوسرا ہوتا ہے ٹائم اورینٹیشن از ڈفرینٹ. ٹھیک ہے. ہر بندے ہر پروڈکٹ کے لیے پیپل جو پروڈکشن کے لیے کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان کا اپنا ایک ان کی اپنی ایک ان کو ٹائم دیا گیا، ان کی ٹائم اورینٹیشن الگ ہے. ٹھیک ہے. جو ڈیولپمنٹ یا ریسرچ والا کام ہے ان کی اپنی ایک جو ہے وہ ٹائمنگ ہوتی ہے، وہ ریلیکس طریقے سے کام کر سکتے ہیں. پروڈکشن والوں کو کبھی کبھی ارجنٹلی بھی کام کرنا پڑ جاتا ہے، کیوں اچانک سے آرڈر آیا، اچانک سے آپ کو کرنا پڑ رہا ہے. لیکن جو ریسرچ والے ہیں، ڈیولپمنٹ والے ہیں، کیوں انہوں نے صرف مارکیٹ میں آبزرو کرنا ہوتا ہے چیزوں کو، تو ان کا کام ریلیکس والا. ٹھیک ہے. تو یعنی کہ ہر ڈپارٹمنٹ کی ٹائم اورینٹیشن بھی الگ ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو ابو 2 فیکٹس ہیں، یعنی کہ اپنے اپنے پرسیپشن والا اور جو ٹائم اورینٹیشن والا ہے، اس کے اپنے انٹرپرسنل سٹائلز بھی ہوتے ہیں. یعنی ہر بندہ جو ہے وہ اس کو اپنے لحاظ سے لیتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے ڈگری آف فارمیلٹی، کی کتنی زیادہ جو ہے وہ فارمل سچویشن ہے، کہ کلیئر اسٹینڈرڈ ہے پرفارمنس کا آپ کی پروڈکشن کو لے کے یا نہیں. ٹھیک ہے. یعنی کہ آپ کی آرگنائزیشن اتنی فارمل ہے کہ جہاں پہ پروڈکٹیوٹی کو باقاعدہ جو ہے وہ اینالائز کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا ہے. تو یہ چیزیں بھی جو ہے وہ کوآرڈینیشن کو ہوگی یا نہیں ہوگی اس کو ڈیسائیڈ کرتی ہیں. تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. آئی ہوپ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. کوئی بھی کنفیوژن ہو تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ میرا واٹس ایپ پہ گروپ موجود ہے اسی سبجیکٹ کا، وہاں پہ آپ کو جو ہے وہ ڈیٹیل سے میرے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں. کوئی بھی چیز اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو. اس کے علاوہ آپ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. جو اسٹوڈنٹس میرے لیکچر لے رہے ہیں اور ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر دیں. اور اگر ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو کمنٹ کر دیا کریں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ موٹیویشن ملتی ہے اور کام جو ہے وہ کرتے رہنے کو دل کرتا ہے. تو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک ضرور کیا کریں، شیئر کیا کریں، دوسروں کے ساتھ بھی کمنٹ کیا کریں. دعاؤں میں یاد رکھیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.